एक गुनाकार दे बख्शिश दी दुआ करनी ते मेरी रो तहारत दे दे क्योंकि तेरे महबूब मुहम्मद की सना करनी زلف دے ہر ہر کنڈل ہر عاشق دا دل جانے زلف دے ہر ہر کنڈل کمال کی یا رسول اللہ زلف دے ہر ہر کنڈل تے ہر عاشق دا دل جانے آنے جانے والا تجھے دیکھتا ہے اگر سمجھ لگے میرا یہ مزاج نہیں ہے آپ کو بار بار کہوں انداز ہوتا ہے کہ آپ ہاتھ کھڑے کر لیں بار بار آپ نہیں کہوں گا لیکن یہ مصرے اگر سن کے آپ کا دل کہہ رہے تو سبحان اللہ بھائی گا ہر آنے جانے والا تجھے دیکھتا رہا آقا دنیا بسانے والا تجھے دیکھتا کمال کی یا رسول اللہ اللہ نے جانے والا تجھے دیکھتا رہا آقا دنیا بسانے والا تجھے دیکھتا رہا ہر ایک زمانے والا تجھے دیکھتا رہا آقا تیرا بنانے والا تجھے دیکھتا رہا کمال کی یا رسول اللہ کمال کی یا حبیب اللہ کمال کی یا رسول جتھے جتھے سونا قدم ٹکاوے اوتھوں دردی لپ لپ جاوے جے سونا جب سیر چمن دی سارا گلشن سیس لوا اب میں نے آپ کی زبان اللہ کی صدا سن لی آپ نے میری صدا سن لی میں کیا پڑھ رہا ہوں اور پھر آپ کی صدا میں نے سن لی ہے ادھی راتی دن چڑھ جاوے
दिन चढ़ जावे दिन चढ़ जावे जे सोना मुख तो नकाब उठा जे सोना खुले बल जुल्फा दे तेरा हीरा भुल जावे खुलक तेरे मौले दुनिया कोई बिन नहीं जान बचा हथ फुला बिच हथ फुला दमान बधावे आजम एटा सोना मागी सानू किधरे नजर नावे कवालगी या रसूल अल्लाह कवालगी या रसूल अल्लाह कमालगी या हबीब अल्लाह कमालगी या रसूल कशप तुझा जमालगी हसुद पिसादी बोलो सल्लो सुखीन सा किसे कबूल याद दसा की मैनू हरेक याद छड़िया फिर बुआ सजदा दा मलके बह गया मैं हर इक जदों तुरकार छड़िया ओ सजन सदके हुजूर दी यार तो मैं इको नजर मारी ना तो इसमें मेरा कमाल है ना तो इसमें मेरा कमाल है नफल सपा है शऊर का नजर में रखते हैं आप मुझको ये कर्म है दाता हुजूर का जी बैठा क्या मुझे से मुझे कुछ
होश पिला के छोड़ दिया। आपकी खास तवज्जो चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए। कर्म होता है ना जब तुम निगाह काम करती है। निगाह ही से मुझे कुछ पिला के छोड़ दिया, खुदी के पुतले को बेखुद बना के छोड़ दिया। भाई तवज्जो रखनी है चौथे मिसरे पे। निगाह ही से मुझे कुछ पिला के छोड़ दिया, खुदी के पुतले को बेखुद बना के छोड़ दिया। फरिश्ते लेके जहन्नम को जा रहे थे मुझे, हुजूर ने मुझे उसे छुड़ा के छोड़। फिर सोजो दम दे के मुझे, सोजो दम दे के मुझे, आपने इरशाद किया जा तुझे कश्म कशे तहर से आजाद किया। आए सौ जान से उस तर्ज़े तकल्लुम के निसार, आका फिर से फरमाए क्या आपने इरशाद किया कि मैं था क्या मुझे बात समझने वाली वो नबी रुबाई है। इसमें क्या बना दिया, आपकी बड़ी तवज्जो चाहिए।